ایک माँ अपने बच्चे को जन्म देने के बाद अस्पताल के बिस्तर पर इंतज़ार कर रही थी कि कब डॉक्टर्स उसके बच्चे को उसके पास लेकर आएं, वो प्यार से बच्चे को गले लगाए, देखे और खुशी का इजहार करे। लेकिन जब डॉक्टर्स उसके पास आए, डॉक्टर्स ने जो बात कही तो वो खातून ज़ारों की तार रोने लगी। डॉक्टर्स ने कहा कि अपने बच्चे को खाने के लिए कुछ मत दो, उसको भूखा रखो ताकि वो मर जाए, क्योंकि बिलाखिर उसे मरना ही है। तुम्हारा बच्चा जिस हाल में पैदा हुआ है उसमें वो 24 घंटे से ज़्यादा सरवाइव नहीं कर पाएगा। ये सुनकर माँ के ऊपर बिजली टूट पड़ी। माँ का दिल टूट गया, वो ज़ारों की तार रोने लगी। उसने डॉक्टर से कहा कोई तो हल होगा मेरे बच्चे को बचाने के लिए। उन्होंने कहा कि तुम्हारे बच्चे को ऐसी मेडिकल कंडीशन का सामना है जिसमें वो 24 घंटे से ज़ायद ज़िंदा नहीं रह पाएगा, इसलिए हमने तुम्हें ऐसा मशवरा दिया है। वो माँ दिल बर्दाश्ता तो थी, लेकिन उसने अपने बच्चे को अस्पताल से लिया और वो घर आ गई। उसने कहा कि मैं इस बच्चे को पालूंगी। उसने इस बच्चे का नाम क्लाडियो रखा। अब बच्चे की सूरत हाल क्या थी, बच्चा कैसा नजर आता था, वो भी हम आपको वीडियो में साइड विंडो में दिखा रहे हैं। बच्चे की गर्दन पीछे की जानिब झुकी हुई थी, यानी कि वो दुनिया को उल्टा देखता था। उसके हाथ उसके सीने से लगे हुए थे, उसके पाँव झुके हुए थे, घुटने मुड़े हुए थे। वो घुटनों के बल ही आगे जब ज़िंदगी में बढ़ा तो चलता था, जिस तरह से कोई शख्स घुटनों के बल खड़ा हो, बैठा हो, उस तरह से। उसकी माँ ने उसकी बहुत ज़्यादा खिदमत की, उसका ख्याल रखा। जो डॉक्टर्स ये दावा करते थे कि ये बच्चा 24 घंटे से ज़ायद ज़िंदा नहीं रह पाएगा, वो बच्चा आज भी ज़िंदा है। अब वो बड़ा हो चुका है। उसकी 2024 की तस्वीर भी आप विंडो में देख सकते हैं। उसको आप देखने के बाद ये अंदाज़ा लगा रहे होंगे कि शायद उसकी ज़िंदगी बहुत ही मिजरेबल है, वो बहुत दुख में, परेशानी में, तकलीफ़ में जीता होगा, लेकिन ऐसा नहीं है। वो ज़िंदगी से भरपूर इंसान की तरह से ज़िंदगी गुजारता है। वो म्यूज़िक प्ले करता है, वो गाने गाता है, वो नाचता है, वो पेन के ज़रिए से पेन को मुंह में रखकर कंप्यूटर का इस्तेमाल करता है। उसके पास मोबाइल फ़ोन भी है जिसको अपने होंठों से ऑपरेट करता है। वो अपने आप खाता है, पीता है। लेकिन कुछ मराहिल ऐसे हैं जिसमें उसको मदद की ज़रूरत होती है, तो वहाँ उसकी माँ फ़रिश्ता बनकर, उसका भाई फ़रिश्ता बनकर उसके साथ मौजूद होते हैं। उसको गुस्ल देना हो, उसको बाथरूम में लेकर जाना हो, उसके कपड़े तब्दील करने हो, तो भाई उसका बाजू बन जाता है। माँ उसके लिए उसके मनपसंद खाने बनाती है। वो कहता है जब टीन एज में पहुँचा कि मैं इस दुनिया को फ़तह करना चाहता हूँ, मैं अपनी ज़िंदगी को जीना चाहता हूँ। लोग मुझे हैरत की नज़र से देखते हैं, लोग मुझ पर रहम खाते हैं, लोग कहते हैं कि कोई शख्स इस तरह घुटनों के बल कैसे चल सकता है। लोग कहते हैं कि तुम तो पूरी ज़िंदगी दुनिया को उल्टा देखते रहोगे, लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ कि रब ताला ने मुझे ये ज़िंदगी दी है। उसकी माँ भी बहुत शुक्रगुजार नज़र आती है और वो कहती है कि अगर उस रोज़ मैं डॉक्टर्स का मशवरा मान लेती, अपने बच्चे को भूखा मरने देती, तो मेरी ज़िंदगी में इतनी खुशगवार तब्दीली ना आती। अब आप सोच रहे होंगे कि ये बच्चा ऐसा क्यों है, इसकी हड्डियाँ सीधी नहीं है, इसकी स्पाइन यानी रीढ़ की हड्डी भी टेढ़ी है, इसके हाथ भी इसी वजह से सीने से लगे रहते हैं कि इसकी हड्डियाँ मुड़ी हुई हैं, पाँव की हड्डियाँ मुड़ी हुई हैं, टांगों की हड्डियाँ मुड़ी हुई हैं। इस बीमारी को कहते हैं आर्थोग्राइकोसिस, जिसमें आपकी हड्डियां मुड़ी हुई होती हैं। और गर्दन की साख्त तो आप देखिए कि गर्दन पीछे कमर से जा लगी है, इसका सर उल्टा है, उसको पूरी दुनिया उल्टी नज़र आती है। इस बीमारी का इलाज मुमकिन नहीं हो पाया। डॉक्टर्स ने मायूस होकर माँ को यही कहा था कि बिलाखिर ये बच्चा इस दुनिया से चला जाएगा, 24 घंटे भी नहीं ज़िंदा रह पाएगा। लेकिन माँ की हमदर्दी, माँ के प्यार की एक आला मिसाल भी है कि उसने ना सिर्फ बच्चे को पाला पोसा बड़ा किया, उसके दुनिया भर में जाने के ख्वाब को भी पूरा किया। ऐसा नहीं है कि ये बच्चा घर में बंद रहा हो या सिर्फ इसकी माँ और भाई ने इसकी टेक केयर की हो और इसको घर में रखकर प्यार मोहब्बत दी हो, बल्कि उसको दुनिया में ले जाया गया, घुमाया फिराया गया। इस बच्चे ने अपनी तालीम भी मुकम्मल की। ये जानकर आप हैरान हो जाएंगे कि ये बच्चा अब बड़ा हो चुका है, ये ग्रेजुएट है। इसने क्या तालीम हासिल की है? अकाउंटेंट बन चुका है। उसके साथ साथ ये मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर काम भी करता है। प्रोफेशनली मोटिवेशनल स्पीकर है, मुख्तलिफ़ जगहों पर जाता है, लोगों को ज़िंदगी जीने का ढंग बताता है और बताता है कि मैं इतनी मुश्किलों के बावजूद, इतनी तकलीफ़ों के बावजूद, इतनी रेयर कंडीशन में होने के बावजूद अपनी ज़िंदगी खुशो-खुरम अंदाज में अगर गुजार सकता हूँ, तो आपके पास तो अल्लाह की दी हुई बहुत सी नेमतें मौजूद हैं, आप क्यों नाखुश होते हैं। और आज की वीडियो में हम भी ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे और इस तरह की वीडियोस के बाद यकीनी तौर पर हमारे दिल में भी शुक्रगुजारी भर जाएगी कि हम छोटी सी तकलीफ़ पर, परेशानी पर
اللہ تعالیٰ سے شکایت کرتے ہیں، بددل ہو جاتے ہیں، رونا دھونا شروع کر دیتے ہیں، لیکن اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ تمام لوگوں کے لیے موٹیویشن بھی ہوتے ہیں، ایک سبق بھی ہوتا ہے کہ دیکھیں اللہ تعالیٰ کا ہر حال میں شکر ادا کرنا چاہیے، اور اگر کوئی مشکل مصیبت ہوتی ہے تو اس میں صبر کیا جانا چاہیے۔ یہ بار بار ہمیں درس ملتا ہے ایسے لوگوں کو دیکھنے کے بعد، اور ہمارا پیارا مذہب تو ہمیں اسی بات کی تلقین بار بار کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ پر اس وقت تک کوئی مشکل نہیں ڈالتا جب تک آپ وہ بوجھ سہارنے کے قابل نہیں ہو جاتے، یعنی کہ آپ پر جو مشکل آتی ہے آپ اس سے نکل ہی آئیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے کوئی مصیبت اگر رکھی ہے، کوئی مشکل پریشانی تکلیف رکھی ہے تو اس سے نکلنے کا راستہ بھی رکھا ہے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ مایوسی گناہ ہے، مایوسی کفر ہے۔ تو یہ کلاڈیو کو آپ دیکھنے کے بعد ہمت پکڑیں، اور اگر آپ کی زندگی میں کوئی چھوٹی موٹی تکلیف پریشانی ہے تو اس کو بھول جائیں، اور زندگی میں جو رب تعالیٰ نے نعمتیں دے رکھی ہیں ان کا شکر ادا کریں اور اپنی زندگی کو ہنسی خوشی گزاریں۔ اب یہ دیکھیں نا کہ اس کی ساخت کو دیکھتے ہوئے آپ سوچ سکتے ہیں کہ یہ خود سے چلتا ہوگا، وہ چلتا ہے گھٹنوں کے بل، اس کے لیے تکلیف کا باعث بھی بنتا ہوگا، لیکن وہ دنیا میں اسی طرح سفر کرتا ہے۔ اس کو دنیا الٹی نظر آتی ہے لیکن وہ شکایت نہیں کرتا۔ اس نے پیانو بجانا بھی سیکھا، مختلف تصاویر میں آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ وہ اپنے پین کو ہونٹوں میں دبائے ہوئے ہے اور اس سے پیانو کی دھن بجانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اسی طرح کھانا پلیٹ میں رکھا ہوا ہے، جیسے باقی لوگ اپنے ہاتھ سے کھانا کھا رہے ہیں، وہ اپنے جو الٹا ہوا منہ ہے اس کے ذریعے سے وہ کھانا کھا رہا ہے۔ اپنے فون کو کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں ہونٹوں کے ذریعے سے آپریٹ کر رہا ہے، پھر وہ خوشی خوشی رقص بھی کرتا ہے۔ جہاں جاتا ہے مالز میں، ریسٹورنٹس میں لوگ جمع ہو جاتے ہیں، خوشی کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ اب کلاڈیو بہت زیادہ پاپولر بھی ہو چکا ہے، لیکن اس میں کریڈٹ اس کی والدہ کو بھی دینا چاہیے، جنہوں نے کسی کی ایک نہ مانی۔ ارد گرد کے لوگ یہی کہتے تھے کہ یہ بچہ زندہ نہیں رہ پائے گا، اتنی مشکل میں تکلیف میں تم زندگی گزارو گی، لیکن اس نے ہار نہ مانی۔ اس کا ایک اور بھائی بھی ہے، جیسا میں نے آپ کو بتایا، وہ اس کا بہت خیال رکھتا ہے، وہ بالکل نارمل بھی ہے، والدہ بھی اس کی بالکل نارمل ہے۔ انہوں نے اپنے بچے کو ایکسیپٹ کیا اسی صورت میں جس طرح سے وہ پیدا ہوا، اور آج 2024 پہنچنے کے باوجود وہ بالکل اپنی زندگی خوش و خرم انداز میں گزار رہا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ اس کی آگے کی زندگی بھی بہت اچھی گزرے، اور اسی طرح سے وہ مختلف دنیا کا سفر کرتے کرتے لوگوں تک اپنی موٹیویشن بھی پہنچاتا رہے۔ ابھی تک کافی ملکوں کا وہ سفر کر چکا ہے، اور اس کا یہی کہنا تھا کہ میں دنیا کو گھومنا چاہتا ہوں۔ وہ کہتا ہے کہ مجھے ایک وقت میں ایسا لگتا تھا کہ ایسا ممکن نہیں ہو پائے گا، میں ایسا نہیں کر پاؤں گا، پھر میں نے دل میں سوچا کہ وہ تمام چیزیں جو لوگ کہا کرتے تھے کہ میں نہیں کر پاؤں گا، میں نے زندگی میں وہ سب چیزیں کی ہیں، تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ میں دنیا کا سفر نہ کر پاؤں۔ اور وہ یہ بھی کہتا ہے کہ میں اپنی زندگی میں بہت زیادہ پرعزم ہوں۔ وہ لوگ جو کہتے تھے کہ میں زندہ ہی نہیں رہ پاؤں گا، آج میں زندہ ہوں، خوش و خرم ہوں، ان کے لیے بھی ایک بہت بڑا پیغام اور جواب ہے کہ آپ کسی چیز پر قادر نہیں ہے۔ اگر کسی چیز پر کوئی قادر ہے، قادر مطلق ہے، تو وہ رب تعالیٰ کی ذات ہے، جس نے کلاڈیو اور اس طرح کے اور بھی بہت سے انسانوں کو پیدا کیے، اور وہی لوگ آگے بڑھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر پورا بھروسہ رکھتے ہیں، اپنی ہمت نہیں ہارتے ہیں، ارد گرد کی باتوں سے دل برداشتہ نہیں ہوتے ہیں، اور ان کے گھر والے، ان کے آس پاس کے دوست احباب ان کے بازو بنتے ہیں، اور کلاڈیو بھی ایسی ہی ایک مثال ہے۔ تو آج کی ویڈیو سے آپ نے کیا سیکھا؟ کیا آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں پر، تکلیفوں پر آج کے بعد آنسو بہائیں گے، مایوسی کا اظہار کریں گے، یا اللہ تعالیٰ نے جو آپ کو نعمتیں دے رکھی ہیں اس کو دیکھتے ہوئے آپ صبر اور شکر کریں گے؟ ویڈیو کے آخر میں چاہوں گی کہ کامنٹس میں آپ ضرور بتائیے۔ اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔